कर्ज की जंजीरों में जकड़ा पाकिस्तान अब अपने आर्थिक वेंटिलेटर को चालू रखने के लिए IMF और चीन के दरवाजे पर मदद मांग रहा है। ये उस देश की हालात बयां कर रही है जो अब खुद अपने वजूद की लड़ाई लड़ रहा है कि इंडिया चाहता है कि पाकिस्तान को दोबारा फाइनेंशियल मामलात में दुनिया में रगेदा जाए, और साथ में वो चाहते हैं कि पाकिस्तान को जो IMF का प्रोग्राम है वो ना लेने दिया जाए। हमारा प्राइम मिनिस्टर, जिसको मैं एज एन इंडिविजुअल एज अ वोटर पसंद नहीं करता, बात तो वो ठीक कर रहा है। सीधी सी बात है कि भाई एक वाकया हुआ, काबिल मजम्मत है, अफसोसनाक है, इंसानी जिंदगियां गईं, इसकी गैर जानिबदाराना तहकीकात करवा लेते हैं। मुझे बताओ, व्हाट इज द प्रॉब्लम? इंडिया की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर अब एक फाइनेंशियल स्ट्राइक की जा रही है। भारत ने IMF से ये कहा है कि पाकिस्तान को दिए जाने वाले लोन्स को रिव्यू किया जाए। ये कह रहे हैं कि पहलगाम टेररिस्ट अटैक जो था ये चाइना का एक जाल तो नहीं था। पाकिस्तान करे चाइना करे, दोनों भारत के लिए बराबर हैं, दोनों दुश्मन हैं, दोनों भारत से कभी भी प्यार नहीं कर सकते। ये देखें, इंडिया कर सकता है या नहीं कर सकता, दैट्स अ सेपरेट क्वेश्चन, बट द क्वेश्चन हियर इज कि वो ये सब कुछ करना चाहते हैं। सो इंडिया अपनी FATF के अंदर जो प्रेजेंस है उसको सहारा लेना चाहता है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी IMF ने क्लाइमेट चेंज के लिए पाकिस्तान को 7 अरब देने थे ताकि पाकिस्तान रिन्यूएबल एनर्जी में काम करे, लेकिन पाकिस्तान उस पैसे से अपनी इकोनॉमी ठीक करने में लगा हुआ था, जिसके बाद इंडियन गवर्नमेंट ने IMF पैनल से पाकिस्तान के डॉक्यूमेंट्स को रिव्यू करने को बोला, क्योंकि पाकिस्तान इंडिया में आतंक का घिनौना खेल खेल रहा है। फिर भी IMF और वर्ल्ड बैंक पाकिस्तान को आराम से लोन दे रही थी। इस पैसे से पाकिस्तानी गवर्नमेंट अपने यहाँ मुजाहिद और मदरसा खोल रही है, जिससे पाकिस्तान इंटरनेशनल टेररिस्ट पैदा कर रहा है, जो कभी इंडिया में हमला करता है तो कभी यूरोप में। इन्होंने ही पहलगाम में 26 लोगों को सरेआम गोली मारी थी, जिसके बाद PM मोदी ने पाकिस्तान को डिप्लोमेटिक तरीके से मुंहतोड़ जवाब दिया। सबसे पहले पाकिस्तानी यूट्यूबर्स का चैनल इंडिया में बैन कर दिया क्योंकि वो प्रोपेगेंडा करने में लगे हुए थे। इसके बाद इंडियन गवर्नमेंट ने पाकिस्तान को FATF की ब्लैकलिस्ट में डालना चाहती है। दोस्तों, भारत की सरकार ने इस वक्त ये फैसला किया है, 2 बड़े स्टेप वो ले रहे हैं कि वो पाकिस्तान पे वो जैसा कहते हैं ना फाइनेंशियल स्ट्राइक्स मारने जा रहे हैं। वो कहते हैं जी कि पाकिस्तान को फाइंड अदर मीन्स टू हिट पाकिस्तान, और उसमें जो बड़ी चीज़ है वो ये है कि एक तो आप समझें कि जो भारत की लीडरशिप है उसने फैसला किया है कि पाकिस्तान को दोबारा FATF की लिस्ट में डालने की कोशिश की जाए। पाकिस्तान शुड बी पुट अगेंस्ट इन द FATF, इस चीज़ की वो कोशिश करने लगे हैं। सो इट मीन्स कि दे वांट के जो डिप्लोमेटिक रास्ते हैं वो अडॉप्ट किए जाएं, ना कि मिलिट्री सोल्यूशन जो है वो ढूंढा जाए। सो इसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करें कि इंडिया चाहता है कि पाकिस्तान को दोबारा फाइनेंशियल मामलात में दुनिया में रगेदा जाए, और साथ में वो चाहते हैं कि पाकिस्तान को जो IMF का प्रोग्राम है वो ना लेने दिया जाए। ये पाकिस्तान के हवाले से वो जो एस्केलेशन वो है उनकी ये स्टाइल, ये एस्केलेशन करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान की तरफ फाइनेंशियल फ्लोज को रोका जाए, पाकिस्तान के दोबारा फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स पे की लिस्ट में डाला जाए, ग्रे लिस्ट में डाला जाए कि जनाब ये मुल्क है जो मनी लॉन्ड्रिंग करता है, टेरर फाइनेंसिंग करता है। दिस इज द इम्पोर्टेंट। आपको याद होगा कि पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट में जून 2018 में डाला गया, और अक्टूबर 2022 तक 5 साल इसको एक बहुत बड़ा इशू बना दिया गया। पाकिस्तान के अंदर फाइनेंशियल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट रुक गई, पाकिस्तान के अंदर कैपिटल फ्लो रुक गया, पाकिस्तान को बहुत सारी चीजें करनी पड़ी। उस वक्त माजी की सिचुएशन क्या थी? लेट मी टेल यू। उस वक्त माजी की सिचुएशन बिल्कुल डिफरेंट थी। वो क्या थी कि उस वक्त अमेरिका ने ये कहा कि ऑब्वियसली अमेरिका वाज बिहाइंड दैट। उस वक्त ये कहा गया कि पाकिस्तान ने, क्योंकि UN सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन 1257 एंड 1367 जो है उसके हवाले से बात थी कि जी पाकिस्तान के ऊपर जो ये हाफिज सईद और ये जो ग्रुप है इनके ऊपर US सैंक्शंस हैं, UN सिक्योरिटी काउंसिल की सैंक्शंस हैं, और पाकिस्तान ने कुछ किया ही नहीं है। सो व्हाट टू डू नाउ? किस तरफ जाएं अब?
تو انہوں نے پھر کہا جی ایسے کرتے ہیں کہ پاکستان کو FATF میں ڈال دیں. جب FATF میں, اچھا مزے کی بات سنیں, UAE was also put in FATF, ایران was in FATF, اور بہت سارے ملک تھے. تو وہ انہوں نے کہا جی پاکستان کا مسئلہ بن گیا, کیونکہ پاکستان نے اس کو سمجھا کہ ہمیں اب لینی ہے, ہمیں اکنامک گروتھ کرنی ہے. جب ہمیں اکنامک گروتھ کرنا ہے تو پھر ہم کیا کریں, ہمیں تو ہمارے اوپر تو FATF کی وہ جو سینکشنز ہیں. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ $7 بلین کا جو ایڈ پیکج پاکستان کو مل رہا ہے جو کہ جولائی 2024 سے ہے, اس کی پاکستان میں سپلائی روکی جائے تاکہ پاکستان کو اکنامیکلی نقصانات ہوں. یہ دیکھیں انڈیا کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا, that's a separate question. But the question here is کہ وہ یہ سب کچھ کرنا چاہتے ہیں. تب آپ کے خیال میں اگر پاکستان کے پاس ایٹم بم نہ ہوتا تو کیا انڈیا اب تک حملہ کر چکا ہوتا؟ کئی حملے کر چکا ہوتا. تم نے مجھے میرے اندر کا ایک احسان فراموش آدمی جگا دیا ہے یہ سوال کر کے. دیکھو بڑی غلطیاں, بڑی حماقتیں, بڑی رعونت ذوالفقار علی بھٹو میں بھی تھی. فرشتہ کوئی نہیں ہے یہاں, لیکن آج دن ہے اس آدمی کو خراج تحسین پیش کرنے کا. وہ اتنا ویژنری تھا کہ ہمارا عددی رقبہ یہ وہ سارا, تو یہ تو پھر بیلنس اسی طرح ہوگا. سو ذوالفقار علی بھٹو شہید, آپ کو سلام. دوسرا مرحوم عبدالقدیر خان, ان سے کوئی غلطی بعد میں ہوئی ہوگی میں نہیں جانتا, لیکن پاکستان کی حد تک انہوں نے مجھے ایک بار بتایا تھا, وہ میرا ان کے ساتھ بہت خوبصورت تعلق بن گیا تھا. حالانکہ میں ان کو ملنے سے گریز کرتا تھا چونکہ میں مذاق اڑاتا تھا کہ ہم جاہلوں کی قوم ہے, ایٹم بم بنا کے پھدک رہے ہیں. چونکہ پھدکنا انہیں چاہیے جنہوں نے ایجاد کیا ہے, ہم نے تو ایک نقل ماری ہے. میرا اینگل اور تھا, انہوں نے اس کو بہت اپریشیٹ کیا. دوسرے محسن وہ ہیں آج جو ہے نا بٹن دبایا فلان, یہ مطلب لونڈے لپٹوں والی باتیں ہیں نا, یہ محسن ہے ہمارے ہاں. اچھا ہوا آپ نے یاد دلایا. یہ دن ہیں ان لوگوں کو خراج تحسین پیش کرنے کا, یہ ہیروز ہیں ہمارے. چلیں اخباری خبر کے مطابق پہلگام فالس فلیگ آپریشن کا بھانڈا پھوڑنے والے ناردرن کمانڈ کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل MVS کمار کو عہدے سے ہٹا کر حراست میں لے لیا گیا. بھارتی جنرل MVS کمار نے دھمکی دی کہ سچائی میرے خلاف کارروائی ہوئی تو تمام ماورائے قانون اقدامات بتا دوں گا. جبکہ بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے آل پارٹیز کانفرنس میں تسلیم کیا کہ سیکیورٹی اور انٹیلیجنس کی ناکامی ہے. اس اعتراف کے باوجود بھارت نے اس دہشت گردی کا ذمہ دار پاکستان کو قرار دیا. دیکھو جتنی باتیں آپ نے کی ہیں نا, یہ کسی عالمی عدالت میں چلا, یہ UN اور شون بھی پورا ڈھونگی ہے. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ کتنی عظیم ماں ہوگی جس نے جنرل VS کمار جیسے انسان کو جنم دیا. آپ نے وجہ نہیں بتائی کہ عہدے سے ہٹا کے حراست میں لے لیا گیا. کیوں؟ ہی ریفیوزڈ کہ میں اس گندگی اور گناہ میں شامل نہیں ہو سکتا. سلام ہے اس ماں کو جس نے ایسے سپوت کو جنم دیا, ایسے باضمیر آدمی کو جنم دیا. ایم لے لیا لیفٹیننٹ جنرل کو حراست میں. 26-27 بندوں کے لیے تم 28-30 کروڑ بندہ مروانے چلے ہو. یا عقل کرو, غیرت مر گئی ہے, ضمیر سو گیا ہے, یا اس نے خودکشی کر لی ہے.